अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं आप? ठीक है। आज मौसम बहुत अच्छा है लाहौर का। 20 फरवरी है। दोस्तों, इमरान खान ने एक बयान दिया था। तैयब अर्दवान जब हमारे दौरे पे आए ना, तो इमरान खान ने कहा था कि तुर्कों ने बरे सगीर में, इंडिया पाकिस्तान बरे सगीर में 600 साल तक हुकूमत की है। ठीक है। तो इसका ना सारे मीडिया पे बड़ा मजाक उड़ाया गया कि इमरान खान, जैसे पहले उसने कहा था कि जी फलाना यूरोप का मुल्क फलाने से मिलता है और इस तरह के फ़लसफ़े वो बयान करता था। तो वो इमरान खान का लैक ऑफ नॉलेज है, नॉलेज की कमी है। तो इस वजह से लोग फिर मजाक उड़ाते हैं, क्योंकि अपने वो फ़लसफ़े बयान करता है, मानी फ़िलासफ़र है। उसके फ़लसफ़े होते हैं जो हमें समझ से बाला होते हैं। हम तो लो लो मेंटल हैं, लोग लो मेंट वाले हैं ना। लो मेंटल यानी कि थोड़े दिमाग वाले हैं। वो हाई मेंटल है इमरान। हाई मेंटल है, उसका विजन बहुत ज़्यादा है। तो वो जो ऐसी बात करते हैं वो पढ़े लिखे लोगों को समझ भी नहीं आती। अब मैं जो आज इसके ऊपर थोड़ी सी बात करने लगा हूँ ना, वो ये है कि मैंने बाकायदा MA हिस्ट्री किया हुआ है। यानी कि मैंने हिस्ट्री में मास्टर किया हुआ है। मैंने वैसे MA अरेबिक भी किया हुआ है, MA हिस्ट्री भी किया हुआ है, और LLB तो मैं हूँ। तो 3 मेरे पास बड़ी डिग्रियाँ हैं ये। इसलिए मैं थोड़ा सा वो बयान कर रहा हूँ। तो इमरान खान ने जो कहा है कि 600 साल तक जो तुर्कों की हुकूमत है वो हमारे बरे सगीर इंडिया पाकिस्तान पे रही है, तो उसका सब ने मजाक उड़ाया, क्योंकि सबको पता है कि ऐसी बात नहीं है। क्योंकि यहाँ तो मुग़ल रहे हैं, वो भी 1526 से लेके 1857 तक। ठीक है। तो आखिरी मुग़ल वो जो था बहादुर शाह जफ़र, तो ये 300-350 साल बनते हैं। तो इमरान खान ने इसको 600 साल कर दिया और मुग़लों को तुर्कों में बदल दिया। ठीक है। अब दोस्तों कुछ, अब सब ने तो मजाक उड़ाया, और है भी मजाक, और हिस्ट्री में मैं आपको बाद में बताता हूँ। लेकिन इसको बड़ा सीरियस ले लिया हसन निसार ने। सुभान अल्लाह भाई, सुभान अल्लाह। हसन निसार जो अपने आप को बुलंद बाला आलम फाजल और लर्नेड आदमी समझता है, जो कहता है मुझसे अच्छा कोई है ही नहीं, और दूसरे सब बेवकूफ़ है, सबको गालियां दे रहा होता है, बुरी तरह गालियां दे रहा होता है। अब इस प्रोग्राम के बाद मुझे भी गालियां देगा। तो उसने इमरान खान की इस बेवकूफ़ी को सच साबित करने की कोशिश की है तारीख के वरक गर्दान के। ओ माय गॉड, यहाँ पे एक शेर भी याद आ गया है कि इतनी न बढ़ा पाकिए दामा की हिकायत, दामन को जरा देख, जरा बंदे कुबा देख। हसन निसार साहब, तुझे तेरी जबान में बयान दे रहा हूँ, बड़े शेर पढ़ता है तू भी। इतनी न बढ़ा पाकिए दामा की हिकायत, दामन को जरा देख, जरा बंदे को बात देख। आपने इतना इतना इमरान खान का, इतने वो आगे सिपाही बन के तुम लड़ने की कोशिश कर रहे हो, और उसकी हर बात की तुम तारीफ करते हो। हर बात तुम्हारा वो होता है कि जनाब मैंने इमरान की हर बात को सच्चा साबित करना है। शाह से ज़्यादा शाह के वफादार बने हुए हो, शाह से ज़्यादा शाह के वफादार बने हुए हो। मेरे ख्याल है इमरान ने आपको ही कहा था, लव मी लव माई डॉग, कि मुझसे प्यार करना है तो मेरे कुत्ते से भी प्यार करो। लव मी लव माई डॉग। तो आप वो निभा रहे हैं, और शाह से ज़्यादा शाह के वफादार बन रहे हैं। ले जी, अब आए कि हसन निसार साहब ने कैसे साबित किया है कि जनाब अक्ल के अंधो, जो लोग तनकीद कर रहे थे ना कि इमरान से ये गलती हो गई, उनको वो कहता है ओ अक्ल के अंधो मूर्खो, इमरान ने सच कहा है। वो उसने सही तबसरा किया है, सही है वो कि यहाँ तुर्कों की हुकूमत रही है। ओह माय गॉड। और फिर उसने साबित किया कि जो ज़हीरुद्दीन बाबर था वो असल में तुर्क था, कितनी नस्लों पुराना।
اور چونکہ وہ ترک تھا تو یہاں ترکوں کی حکومت ہے۔ یہ دوستو ایسا ہی لیم ایکسکیوز ہے جیسے میں کہوں نا عمران خان کی حکومت ہے۔ آپ کو پتہ ہے عمران خان نیازی قبیلہ جو ہے وہ افغانستان سے آیا ہے، تو میں اگر یہ کہہ دوں کہ یہاں پہ اس وقت افغانیوں کی حکومت ہے تو مجھے آپ بے وقوف کہیں گے نا، کہیں گے نہیں جی عمران خان نیازی قبیلہ ہے وہ افغانستان سے ہے، تو کل کو ہسٹری پرانی ہو تو کہے کہ یہاں افغانیوں کی حکومت رہی ہے جی عمران خان کی، وہ ایک افغانی تھا۔ اس طرح کا اس نے ظہیر الدین بابر کو، اب نسل تو میں عوان ہوں تو ہمارے عوانوں کا کہتے ہیں جی وہ سعودی عرب سے آئے تھے، اور ہماری نسبت بنائی جاتی ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ ہم ان کی نسل میں سے ہیں، ہمیں سید بھی بڑا پیار کرتے ہیں کہ آپ جو ہے وہ غازی علم الدین شہید کی اولاد میں سے ہیں، تو ہمیں اس بات پہ فخر ہے ہمارا نسبہ۔ لیکن یہاں کوئی اگر ایسا کوئی آئے گا تو کل کو آپ کہیں کہ جی بابر اعوان صاحب جو ہے نا وہ سعودی حکومت یہاں پہ تھی، بابر اعوان صاحب سعودی حکومت کے وزیر قانون تھے، اعوان تھے، تو اس طرح کی اس نے ثابت کرنے کی کوشش کی ہے ہیر پھیر کر کے کہ مغل جو تھے، اصل مغل جو تھے وہ ترکی تھے، ان کے آباء و اجداد ترکی سے آئے تھے۔ بھئی ہم سب کہیں نہ کہیں سے آئے ہوئے ہیں۔ اب نواز شریف صاحب کے جو آباء و اجداد تھے، والد صاحب وہ آئے تھے جاتی عمرہ سے انڈیا سے، تو کیا ہم کہیں کہ نواز شریف 3 دفعہ وزیر اعظم ہوئے تو یہاں پہ ہندوستانی وزیر اعظم رہے ہیں، ہندوستان کی حکومت رہی ہے؟ اس طرح کی اس نے لاجک بنائی ہے حسن نثار صاحب نے۔ ویسے مجھے ایک نا چھوٹا سا بچپن کا ایک لطیفہ یاد آ گیا ہے، تو کسی بندے نے کہا جی کہ ظلمت کا کیا مطلب ہے، تو اس نے کہا جی ککڑی کا مطلب پنجابی میں مرغی، کہ ظلمت مرغی کو کہتے ہیں۔ اس نے کہا یار یہ کیا تم کہہ رہے ہو، ظلمت کا مطلب مرغی کیسے ہو سکتا ہے؟ اس نے کہا میں ثابت کرتا ہوں۔ کہتا ہے کیسے ہنسی آ رہی ہے یار، کیسے ثابت کرتے ہو؟ کہتے ہیں دیکھیں مرغی ہوتی ہے نا، اس کے چوزے ہوتے ہیں، جب اوپر سے چیل گزرتی ہے تو وہ ایسے فوراً پر کھلاتی ہے اور چوزے اس کے پر کے نیچے چلے جاتے ہیں اور وہاں چھپ جاتے ہیں اور وہاں اندھیرا ہو جاتا ہے، تو اندھیرے کو آپ ظلمت کا مطلب اندھیرا نہیں ہوتا؟ اس نے کہا جی ہوتا تو اندھیرا ہے، تو کہتا ہے ظلمت کا مطلب پھر ککڑی ہوگی۔ حسن نثار صاحب تمہاری اتنی مت ماری گئی ہے ویسے قسم خدا کی، سب کو گالیاں دیتے ہو، اور اس عمران خان کے جو بونگا ترین بیان تھا کہ یہاں پہ ترکوں نے 600 سال حکومت کی ہے، تو آپ نے اس کو سچا ثابت کرنے کے لیے شاہ سے زیادہ شاہ کے وفادار بنے ہو۔ اور ویسے تم لفافے والے صحافی تو نہیں ہو، میں یہ تو نہیں کہتا، لیکن تم وہ امین گنڈا پوری کے مرید مجھے ضرور لگتے ہو، امین گنڈا پوری، ٹھیک ہے، جس سے وہ شہد کی بوتل برآمد ہو گئی تھی۔ تو جناب حقیقت بیان کرنی چاہیے، اس طرح ہم ہر کوئی باہر سے آیا ہوا ہے، یہاں پہ کبھی بھی برِ صغیر میں ترکوں کی حمود نہیں رہی، اور پھر آپ نے تیمور کو بھی ترک وہ ثابت کرنے کی کوشش کی ہے، وہ بھی ادھر سے افغانی لوگ تھے، یہ ادھر سے آئے تھے، اور پیچھے نسلوں سے تو پھر سارے آدم علیہ السلام سے ملتے ہیں، جاؤ ملاؤ، سب جگہ آدم کی اولاد ہے، ٹرمپ بھی اولاد آدم کا بیٹا ہے، اور ہم بھی آدم کے بیٹے ہیں۔ اس طرح ہوتا ہے بھئی، جو تاریخ ہے سب لوگ پڑھتے ہیں کہ مغلوں کے ترقی، مغل بادشاہ، مغلیہ خاندان، مغلیہ فلانا، تو اس کو بدل رہے ہو، ترکی میں بدل رہے ہو تم، یہ تو ہسٹری خراب کر رہے ہو، اس طرح زیادہ چاپلوسی کر کے ہسٹری خراب کر رہے ہو تم ہماری، کہ ادھر جی ترک رہے ہیں، آپ ترک ثابت کرنے پہ پھر زور دے رہے ہیں آپ۔ حمیت نام تھا جس کا، گئی تیمور کے گھر سے، یہ آپ نے شعر بھی پڑھا ہے اس کے لیے کہ تیمور بھی ترک تھا۔ بھائی کوئی وہ بھی ترک نہیں تھا، وہ بھی ایسے ہی تھا جیسے میں ادھر عوان ہوں، تو میں اب سعودی ہوں، یا عمران خان نیازی ہے تو کیا وہ افغانی ہے؟ آپ کا تو ہمیں پتہ ہی نہیں کہ حسن نثار صاحب تم کون ہو اور کیا ہو، تمہاری تو ذات کا ہمیں پتہ ہی نہیں ہے۔ تو بہرحال اس طرح کے جو ہے نا، یہ علم کے اوپر ڈاکہ نہیں ڈالنا چاہیے۔ کل کو یہ سارے کنفیوژن آپ نے پیدا کر دیے، سب آ کے میڈیا پہ آ کے اور اس طرح کا بیان دیا ہے کہ نہیں جی عمران خان نے جو بیان دیا ہے کہ یہاں پہ 600 سال ترکوں کی حکومت رہی ہے وہ صحیح ہے،
आपने खुद ही कहा, मुगलों के हवाले से भी कहा है कि 1526 से 1857 तक वो आए हैं। तो 600 साल तो इधर किसी ने भी हुकूमत नहीं किया। आप बलबन तक चले गए हैं, अमीरुद्दीन वो सुबुक्तगीन और बलबन और किधर किधर तक आप चले गए, हालांकि वो ख़ानदान गुलामा था, वो और थे। फिर गौरी ख़ानदान आया, वो गौरी ख़ानदान और थे। तैमूर ख़ानदान आया, फिर वो और थे। उसके बाद इस तरह जो है ना ये लोधी ख़ानदान आए, वो और थे। और अब ये जनाब मुग़ल आए हैं। और आपने ये बहुत गलत किया है, इसके ऊपर दोबारा प्रोग्राम करो। और बच्चे जो हमारी हिस्ट्री पढ़ रहे हैं, जो हमने जो हिस्ट्री पढ़ के MA किया हुआ है, और जो बच्चे आइंदा पढ़ रहे हैं, उनके ज़हनों में ये मत कन्फ्यूजन डालो कि मुग़ल जो वो तुर्क थे। इस तरह तो मैं कहता हूँ मुग़ल आदम अलैहिस्सलाम के हैं, तो वो आदमी थे, आदम की नस्ल के सारे आदमी हैं ना। तो इस तरह की गलत फहमियाँ ना पैदा करो। जुल्मत का जवाब कुकड़ी नहीं है, ठीक है? जुल्मत का जवाब अंधेरा है, अंधेरा। ओके हसन निसार साहब, सॉरी अगर आपको कोई बुरी बात लगी हो, लेकिन आप किसी को भी अच्छी ज़बान से आप याद नहीं करते, किसी को भी, सिवाय इमरान खान के और अमीन गंडापुरी के।